बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, ये दुनिया हर किस्म के लोगों से भरी है। बहुत से लोग हक़ के रास्ते पर चलते हुए फलाह पाते हैं और बहुत से लोगों ने बातिल को ही अपना रास्ता बना रखा है। हक़ व बातिल की इस जंग में बहुत सी नामवर शख्सियात ने अपने लिए बातिल का रास्ता चुना कि जिस पर वो गामज़न रहे। आज हम आप सबको उन्हीं नामवर शख्सियात में से एक जानी मानी शख्सियत के मुतल्लिक बताएंगे कि जिसको किंग ऑफ पॉप कहा जाता है। जी हाँ नाज़रीन, मैं माइकल जैक्सन की बात कर रहा हूँ। माइकल जैक्सन अमेरिकन गुलूकार और सॉन्ग राइटर था। वो 29 अगस्त 1958 को यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में पैदा हुआ। नाज़रीन, आज हम आपको माइकल जैक्सन के खुफिया तरीन राजों की अहम मालूमात देंगे और साथ ही ये बताएंगे कि उसने किस तरह मौत को झुटलाया था। नाज़रीन, मौत एक तल्ख हकीकत है कि जिसका मज़ा हर इंसान आज नहीं तो कल लाजमी चखेगा। अब माइकल जैक्सन की बात करते हैं। माइकल जैक्सन एक दिन नजूमी के पास गया और उसे कहने लगा कि मैं तुमसे 2 सवालों के जवाब चाहता हूँ। नजूमी ने कहा, ज़रूर, मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा। माइकल जैक्सन ने उससे पूछा कि क्या ये मुमकिन है कि मेरा ये काला रंग गोरा हो जाए, और दूसरा सवाल ये पूछा कि मेरी उम्र कितनी है, मैं कितने साल तक जिंदा रहूँगा। उसके सवालों पर नजूमी ने जवाब दिया कि जहाँ तक तुम्हारी शक्ल की बात है तो ये ऐसी ही रहेगी, और दूसरा तुम्हारी उम्र, तो इंसान इस दुनिया में 70, 75 या ज़्यादा हो तो सिर्फ 100 साल तक ही जिंदा रह सकता है। नजूमी के जवाब सुनकर माइकल जैक्सन ने ज़ोर ज़ोर से हंसना शुरू कर दिया और नजूमी से कहा कि तुम गलत कहते हो, और हाँ, अगर तुम गलत नहीं भी हो तो मैं तुम्हें गलत साबित करके दिखाऊंगा। मैं अपनी काली शक्ल को गोरा भी करूंगा और इस दुनिया में 150 साल तक जिंदा भी रहकर दिखाऊंगा। चुनाचे माइकल जैक्सन ने ये दोनों ख्वाहिशात को पूरा करने की ठान ली। सबसे पहले उसने अपनी शक्ल और रंगत को बदलने से आगाज किया। उसने अमेरिका और यूरोप के बेहतरीन से बेहतरीन प्लास्टिक सर्जन डॉक्टर्स की खिदमत हासिल की। यहाँ तक कि 1987 तक उसने अपनी शक्ल, जिल्द, रंगत सब कुछ बदल डाला और अपनी काली खाल को गोरा कर दिया। फिर 1987 में ही उसने अपना बैड नामी एल्बम जारी किया। ये गोरे माइकल जैक्सन का पहला एल्बम था जो उस वक्त बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ। उसके उस एल्बम की कामयाबी का अंदाज़ा यूं भी लगाया जा सकता है कि उस वक्त उसके बैड नामी एल्बम की 3 करोड़ कापियां फरोख्त हुईं। बहरहाल यूं माइकल जैक्सन ने अपनी काली रंगत से छुटकारा हासिल किया। उसके बाद माइकल जैक्सन ने अपने माजी से भागना शुरू किया। उसने अपने तमाम खानदान वालों से रिश्ते नाते तोड़ लिए। यहाँ तक कि उसने अपने असली माँ बाप को छोड़कर किराए के गोरे माँ बाप खरीद लिए और अपने पुराने दोस्तों को भी छोड़ दिया। यूं वो इस दुनिया में अकेला होता गया और अपनी मसनूई जिंदगी में अकेला रह गया। फिर उसने मसनूई तरीके से ही अपने गोरे बेटा और बेटी भी पैदा किए। अब बारी थी 150 साल तक जिंदा रहने की। उसने इस काम को अंजाम तक पहुंचाने के लिए लाखों जतन किए। यानी वो सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजन खैमे में सोता था। जरासीम, बैक्टीरिया वगैरह से बचने के लिए दस्तानों का इस्तेमाल करता था। लोगों से मिलते वक्त वो दस्ताने और मास्क पहनता था। वो हर वक्त अपने साथ 12 स्पेशल डॉक्टर्स की टीम लेकर घूमता था। यहाँ तक कि वो 12 डॉक्टर्स हर वक्त उसके साथ उसके घर में रहा करते थे, और वो डॉक्टर्स हर रोज उसके जिस्म के एक एक हिस्से का टेस्ट भी किया करते थे। इसके अलावा वो स्पेशल खाना ही खाता था। उसका खाना उस तक पहुंचने से पहले हर दफा लेबोरेटरीज में चेक होता था। फिर लेबोरेटरी से ग्रीन सिग्नल मिलने के बाद ही वो अपना खाना खाया करता था।
اس کے ساتھ ساتھ اس کا سٹاف اسے روزانہ ورزش بھی کرواتا تھا۔ اس نے ہر قسم کی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے کئی ڈونرز تیار کر رکھے تھے جو وقت آنے پر اس کو گردہ، دل یا آنکھ وغیرہ دینے کو تیار تھے۔ مائیکل جیکسن ان تمام ڈونرز کا مالی خرچ اپنی جیب سے ادا کرتا تھا۔ یوں یہ سب جتن کر کے مائیکل جیکسن کو یہ یقین ہو گیا تھا کہ اب وہ 150 سال تک آسانی سے زندہ رہ پائے گا۔ لیکن 25 جون 2009 کی ایک رات کو مائیکل جیکسن کو سانس لینے میں دشواری محسوس ہوئی۔ اس کی 12 ڈاکٹرز پر موجود اسپیشل ٹیم کو جب اس کی حالت کا پتہ چلا تو انہوں نے ملک بھر کے اسپیشلسٹ کو مائیکل جیکسن کے گھر اکٹھا کیا، لیکن وہ تمام ڈاکٹرز جو اس کو موت سے بچانے کی کوشش کر رہے تھے ناکام ہوئے۔ آخر کار وہ مائیکل جیکسن جس کی خواہش تھی کہ وہ 148 سال کی عمر میں اپنے فینز کے سامنے اپنا آخری کنسرٹ کرے، کنسرٹ کے اختتام پر اس کی گرل فرینڈ اس کو پھولوں کا گلدستہ دے، پھر وہ اپنے فینز کا شکریہ ادا کرے اور 150 سال کی عمر میں مر جائے، مگر وہ مائیکل جیکسن 25 جون 2009 کی رات کو صرف 30 منٹ میں مر گیا۔ بہرحال مائیکل جیکسن کے مرنے کی خبر اس وقت گوگل پر 10 لاکھ لوگوں نے پڑھی۔ یہ خبر اس وقت ٹاپ ٹرینڈ بن چکی تھی اور اس ہیوی ٹریفک کی وجہ سے گوگل کا سرور ڈاؤن بھی ہو گیا تھا کہ جس پر گوگل نے بعد میں لوگوں سے معافی بھی مانگی تھی۔ بعد میں مائیکل جیکسن کی لاش کے پوسٹ مارٹم کے بعد یہ پتا چلا کہ حد سے زیادہ احتیاط نے اس کے اندرونی جسم کا کیما بنا ڈالا تھا۔ اس کی چھاتی کی ہڈیاں ٹوٹی ہوئی تھیں، وہ سر سے گنجا تھا، اس کے جسم پر ہزاروں انجیکشن کے نشانات تھے۔ اس کے علاوہ وہ پلاسٹک سرجری کروانے کی وجہ سے پین کلر کھانے کا محتاج ہو گیا تھا، لہٰذا وہ ڈاکٹروں کی ٹیم، وہ ڈونرز، وہ پین کلرز مائیکل جیکسن کو موت سے نہ بچا پائے اور آخر کار مائیکل جیکسن عبرت ناک طریقے سے مر گیا۔ وہ شخص جو 150 سال کی عمر چاہتا تھا صرف 51 سال کی عمر میں پراسرار طریقے سے مر گیا۔ بہرحال اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہر مسلمان کو موت کو یاد رکھنے اور ساتھ ساتھ سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو لائک کر کے آپ اپنے دوستوں سے بھی شیئر کریں، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی نئی ویڈیوز نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ سب تک آسانی سے پہنچ جائیں۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔